रमजान रिलीफ पैकेज का थर्ड पार्टी ऑडिट कराया जाए। वजीर आजम शहबाज शरीफ की हिदायत। प्राइम मिनिस्टर रमजान रिलीफ पैकेज पर जायजा इजलास की सदारत करते हुए वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा कि पैकेज में पैसे मुस्तकीन तक डिजिटल वॉलेट के जरिए पहुंचाए जा रहे हैं। रमजान पैकेज पूरे पाकिस्तान बशमूल गिलगित बल्तिस्तान और आजाद जम्मू कश्मीर के लिए है। पैकेज को शफाफ बनाने के लिए स्टेट बैंक, नादरा और ठेकेदारों की काविशें लायक तस्लीम है। इस मॉडल को दीगर हुकूमती स्कीमों में अपनाया जाए। उधर वजीर आजम ने नेशनल एग्रीकल्चर एंड रिसर्च सेंटर में जदीद एरोपैनिक्स तरीके से काश्त का इफ्तिताह कर दिया। कहा आलू की पैदावार के लिए इदारा कायम किया जा रहा है। हमें ज़राअत की मुल्की मईशत में हिस्सा डालना होगा। ज़राअत पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। ऐवान सदर में मुल्की दिफा के लिए नुमाया खिदमात अंजाम देने वाले फौजी ऑफिसर्स को एहसासात देने की खुलबकार तकरीब। सदर आसिफ अली जरदारी ने नुमाया खिदमात और अंजाम देने वालों को एहसासात से नवाजा। कैप्टन सैयद आमिर रजा को बेमिसाल बहादुरी पर सतारा वसालत से नवाजा गया। एयर मार्शल मोहम्मद सरफराज, एयर मार्शल कासिम हम्माद, एयर मार्शल शकील गजनफर को हिलाल इम्तियाज अता किया गया। मेजर जनरल सईदुल रहमान सरवर, मेजर जनरल नदीम फजल को हिलाल इम्तियाज से नवाजा गया। मेजर जनरल सुहेल साबिर, मेजर जनरल जीशान अहमद, मेजर जनरल ताहिर मसूद अहमद, मेजर जनरल फवाद अहमद सदीकी को हिलाल इम्तियाज से नवाजा गया। मेजर जनरल मोहम्मद शाहिद सदीकी, रेयर एडमिरल मोहम्मद हुसैन सयाल, मेजर जनरल सैयद मुकरम हुसैन, मेजर जनरल इफ्तिखार अहमद सद्दी को हिलाल इम्तियाज से अता किया गया। मुल्क में चीनी 153 रुपए फी किलो में दस्तयाब है। मीडिया पर फैलाए जाने वाली अफवाहों का मकसद आवाम में बेयकीनी पैदा करना है। चीनी की एक्सपोर्ट के बारे में खबरें हकायक से मुतसादिम हैं। वफाकी वजीर कौमी गजाई तहफ्फुज राना तनवीर हुसैन ने कहा कि हुकूमत यकीन दिलाती है कि चीनी की कीमतों में गैर मामूली इजाफा नहीं होगा। मुल्क में चीनी का वाफर जखीरा मौजूद है। मुकामी जरूरियात पूरी करने के लिए चीनी को वाफर मिकदार दस्तयाब है। आम आदमी का गजाई तहफ्फुज यकीनी बनाना हमारी अव्वलीन तरजीह है। चीनी कीमत में मसला जखीरा अंदोजी और मुनाफाखोरों की वजह से हुआ। मुल्क में नफरत और तकसीम की सियासत है। दहशत गर्दी के खिलाफ मुत्तहिद होना होगा। कौमी इशू पर इत्तेफाक राय पैदा करना नागुज़ीर है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का लाहौर गवर्नर हाउस में तकरीब से खिताब कहते हैं कि दहशत गर्दी के पीछे बैनुल अक़वामी ताकतें होंगी। दहशत गर्दों और उनके सहूलतकारों का मुकाबला करेंगे। मुल्क की सियासत में पीपल्स पार्टी का अहम किरदार है। दहशत गर्दों का मुकाबला करने के लिए मुत्तहिद होना होगा। बिलावल भुट्टो ने मजीद कहा कि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में अमनो अमान पर खसूसी तवज्जो देना होगी। ओपोजिशन जाती मफादात की बजाय अवामी इशू पर सियासत करे। अवाम के मसाइल का हल तरजीह होना चाहिए। बलूचिस्तान हुकूमत का रियासत के खिलाफ बयानी में मुलव्विस सरकारी अफसरान और मुलाजिमीन के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। वजीर आला बलूचिस्तान की जेर सदारत इजलास अमन अमान और सर्विस डिलीवरी से मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी गई। वजीर आला ने तमाम कमिश्नर्स और जिलाई अफसरान को मुलव्विस सरकारी मुलाजिमीन के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे दिया। वजीर आला बलूचिस्तान ने कहा कि अब सूबे में कोई शहराबंद नहीं होगी। बलूचिस्तान के हर तालीमी इदारे में कौमी तराना पड़ा और पाकिस्तान का कौमी झंडा लहराया जाएगा। जिन तालीमी इदारों के सरबराहान इन एहकामात की पाबंदी नहीं करवा सकते, अपने ओहदे से दस्तबरदार हो जाएं। हर जिले अफसर अपने इलाके में रियासत की रिट कायम करने का जिम्मेदार होगा। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हफ्ते में 2 रोज मंगल और जुमेरात मुलाकात बहाल कर दी। कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस मोहम्मद आसम पर मुश्तमिल लार्जर बेंच ने बानी की जेल मुलाकातों से मुतालिक
درخواستوں پر سماعت کی۔ قائم مقام چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ ہر بندہ درخواست لے کر آ جاتا ہے کہ میری بھی جیل میں ملاقات کرائی جائے، جس پر وکیل جیل سپرنٹینڈنٹ نے کہا کہ یہ جیل ملاقاتوں کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا کہنا تھا کہ جیل ملاقات کے بعد میڈیا ٹاک کی کیا ضرورت ہے، ملاقات کریں اور جائیں، شو بنانے کی ضرورت نہیں۔ سلمان اکرم راجہ جو نام دیں گے صرف وہی ملاقات کر سکیں گے۔ بانی پاکستان تحریک انصاف سے ملاقات کے بعد میڈیا ٹاک نہیں ہوگی۔ سیکرٹری جنرل تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے معافی مانگنے پر سوال ہی نہیں بنتا۔ یہ ناممکن ہے کہ بانی پی ٹی آئی کوئی معافی مانگے۔ کوئی سمجھتا ہے کہ بانی پی ٹی آئی معافی مانگیں گے تو اس کا کوئی امکان ہی نہیں۔ اپوزیشن جماعتوں سے گفتگو اچھی چل رہی ہے، سب کے ساتھ مشاورت سے چلیں گے۔ جے یو آئی اور سندھ کی جماعتوں سمیت ہر جگہ ہم آگے بڑھ رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سرکاری ہسپتالوں کو واجبات کی فوری ادائیگی کا حکم دے دیا۔ مریم نواز نے مفت ادویات کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے اقدامات کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ ہر سرکاری ہسپتالوں میں دستیاب ادویات لسٹ آویزہ کی جائے۔ وزیر اعلیٰ نے چیک لسٹ رپورٹ کی اصولی منظوری بھی دے دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے میڈیکل سٹی پروجیکٹ کا پلان بھی طلب کر لیا۔ ادھر وزیر اعلیٰ پنجاب کا جناح ہسپتال کا دورہ، شہریوں کی شکایات پر پرنسپل اور ایم ایس کو معطل کرنے کا حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے میڈیسن سٹور کا بھی معائنہ کیا۔ میڈیسن سٹور میں ادویات موجود ہونے کے باوجود مریضوں کو محروم رکھنے پر برہمی کا اظہار کیا۔ دوسری جانب مریم نواز نے ہربنس پورہ میں فیلڈ ہسپتال کا بھی دورہ کیا، طبی سہولتوں، ادویات کا سٹاک اور معیار چیک کیا۔ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں بارشوں کا الرٹ جاری کر دیا گیا۔ محکمہ موسمیات نے ملک بھر میں گرج چمک کے ساتھ بارشوں کی پیش گوئی کر دی۔ 25 سے 27 مارچ کے دوران ملک بھر میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ 25 سے 28 مارچ گلگت بلتستان اور کشمیر کی بالائی اور وادیوں میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ خیبر پختونخوا میں آندھی اور تیز بارشیں متوقع ہے۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق لاہور، راولپنڈی، جہلم، گجرات، ناروال، فیصل آباد اور ٹوبا ٹیکسنگ میں بادل برسیں گے۔ آئی ایم ایف نے جائیداد لین دین کی ٹیکس شرح کو کم کرنے سے انکار کرتے ہوئے ایف بی آر کی درخواست مسترد کر دی۔ پاکستان میں آئی ایم ایف کے سربراہ ماہر بنجی نے کہا کہ مارچ 2025 کے اہداف کم کرنے پر بھی اتفاق نہیں کیا۔ اعلیٰ حکام نے دعویٰ کیا تھا کہ آئی ایم ایف نے اصولی طور پر 1 اپریل 2025 سے جائیداد کی خریدوں پر عائد ود ہولڈنگ ٹیکس میں 2% کمی پر اتفاق کیا، بشرطیہ اس کی تحریری منظوری آئی ایم ایف سے حاصل کی جائے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا 30 جامعات کے 30,000 طلبہ کو اسکالرشپ دینے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے 30,000 گوگل کیریئر سرٹیفکیٹ اسکالرشپس کا افتتاح کر دیا۔ سندھ حکومت گوگل اور ٹیش ویلی کے درمیان معاہدے کی تقریب منعقد کی گئی۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا ہے کہ اسکالرشپس نوجوانوں کے روشن مستقبل میں سرمایہ کاری ہے، سائبر سیکیورٹی اور دیگر جدید مہارتوں پر بھی تربیت دی جائے گی۔ محکمہ پروسیکیوشن سندھ نے مصطفیٰ عامر کے اغوا اور قتل کیس میں پولیس کی تفتیش پر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے آئی جی سندھ پولیس کو خط لکھ کر سخت قانونی کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ محکمہ پروسیکیوشن نے آئی جی سندھ کو لکھے گئے خط میں مطالبہ کیا ہے کہ انویسٹیگیشن ٹیم کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ ارمغان شراز نے مصطفیٰ عامر کا وہمانہ قتل کیا۔ تفتیشی ٹیم نے پروسیکیوشن کے کیس کو نقصان پہنچایا ہے۔ ملزم ارمغان کے اعترافی بیان سے پہلے نہ تو پروسیکیوشن کو آگاہ کیا گیا اور نہ ہی اعتماد میں لیا گیا۔
FIA ने 4 इंसानी स्मगलर्स को गिरफ्तार कर लिया। FIA के मुताबिक इंसानी स्मगलिंग में मुलव्वस 4 मुलजिमान को गुजरावाला और समड़ियाल से गिरफ्तार किया गया। FIA का बताना है कि मुलजिमान ने शहरियों से मजमूई तौर पर 1 करोड़ 40 लाख रुपए वसूल किए, जबकि मुतासरा शहरियों ने मुलजिमान के खिलाफ अलग अलग मुकदमात दर्ज करा दिए। बांग्लादेश के साबिक कप्तान तमीम इकबाल को दिल का दौरा पड़ने के बायस एंजियोप्लास्टी कर दी गई है। बांग्लादेशी मीडिया के मुताबिक ढाका प्रीमियर लीग के मैच में तमीम इकबाल को दौरान फील्डिंग सीने में तकलीफ हुई थी। साबिक टेस्ट क्रिकेटर को सीने में तकलीफ की वजह से हेलीकॉप्टर के जरिए अस्पताल ले जाया गया। अस्पताल में तिब्बी मुआयने और मुख्तलिफ टेस्ट करने के बाद तमीम इकबाल की एंजियोप्लास्टी कर दी गई है। भारत में आजाद खालिस्तान रियासत का कयाम। अमेरिकी रियासत कैलिफोर्निया के शहर लॉस एंजल्स में जारी खालिस्तान रेफरेंडम के लिए वोटिंग का सिलसिला इख्तिताम पजीर हो गया। भारतीय पंजाब को खालिस्तान बनाने के मकसद के तहत की जाने वाली वोटिंग में 35,000 से जायद सिखों ने हिस्सा लिया। वोटिंग के इख्तिताम पर सिख फॉर जस्टिस के रहनुमा गढ़तोपन सिंह पन्नू ने खिताब में अगला खालिस्तान रेफरेंडम 17 अगस्त को वाशिंगटन DC में कराने का ऐलान कर दिया। सिख रहनुमा का कहना था कि भारत की गोलियों का जवाब वोटों से देंगे। गढ़तोपन सिंह ने रेफरेंडम के इनेकाद की इजाजत देने पर ट्रंप इंतजामिया का शुक्रिया भी अदा किया। और गजा में 7 अक्टूबर 2023 से जारी इसराइली जारहियत के नतीजे में शहीद होने वाले फलस्तीनियों की तादाद 50,000 से तजावुज कर गई। फलस्तीनी वजारत सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता 17 माह से जारी इसराइली हमलों के नतीजे में गजा में 50,021 फलस्तीनी शहीद जबकि 1,13,274 फलस्तीनी जख्मी हुए। फलस्तीनी वजारत सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान इसराइली हमलों में 41 फलस्तीनी शहीद और 61 जख्मी हुए।